बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज तो मेयर साहब ने मुझे सफारी पार्क पे लेकर आया है अपना काम दिखाने के लिए। वैसे तो बहुत अच्छी बात है कि कराची के अवाम के लिए ऐसे फैसिलिटी मिले जो कि फैमिलीज़ के लिए भी हो और उनको पॉजिटिव एक्टिविटी, रिक्रिएशनल एक्टिविटी का मौका दी जाए। वैसे आपको पता है कि हमारे कराची वाले बहुत ही मेहनती है और उनको वीकेंड्स पे ऐसा कोई फैसिलिटी मिलना चाहिए। जो मैंने आज यहाँ देखा है, ना सिर्फ बहुत अच्छा तरीक़ा से मेंटेन किया जा रहा है, मगर बताया गया है कि इस फैसिलिटी से रेवेन्यू भी पैदा हो रहा है हमारा KMC के लिए, कराची मेट्रोपॉलिटन कोऑपरेशन के लिए, जो कि उसका भी अपना आपको पता है वो भी ज़रूरी है। इसी तरीके से इंशाअल्लाह ताला हमारा ये कोशिश है कि कराची में जो पब्लिक स्पेसेस है, अवाम के लिए जो जगह है, वो ज़्यादा से ज़्यादा हम प्रोवाइड करें। एक खेल के मैदानों की सूरत में, दूसरा जो पीपल्स स्क्वायर का कॉन्सेप्ट हमने इंट्रोड्यूस किया है, और फिर इस किस्म की जो पार्क्स है, जो सफारी पार्क्स है, इस किस्म की सूरत में हम वो ओपन स्पेसेस दें, वो पब्लिक स्पेसेस दें जो यहाँ के रहने वाले को वो एंजॉय कर सकते हैं। हर सिटी को अगर आपने उसको एक लिवेबल सिटी बनाना है तो एक बेसिक कंपोनेंट पब्लिक स्पेसेस होते हैं जिसमें आम लोग आ सकते हैं, अवाम आ सकते हैं, उसका फ़ायदा हो सकता है और उसके साथ साथ फिर उसके इर्द गिर्द फिर एक मुआशी एक्टिविटी भी पैदा होते हैं। दुकान चलाने वाले, उनको भी एक सहूलत मिल जाता है। तो ओवरऑल मैं इस प्रोजेक्ट से भी मुतमन हूँ, और जो मेयर साहब का आगे जाके जो प्लान्स है इस शहर के लिए, इस उम्मीद के साथ कि इंशाअल्लाह ताला जैसे इस शहर ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को बल्दियाती इलेक्शंस में भी जितवाया, वैसे ही इंशाअल्लाह ताला फरवरी 8 को इस शहर और KMC मिल के काम करेंगे। इंशाअल्लाह ताला उसका फ़ायदा इस शहर के अवाम को होगा। आपका शुक्रिया। चेयरमैन साहब, ये बताएं कि आपने फ़ायदे की बात की। सिंधी में एक कहावत है कि जो है मजदूर करने वाला मजदूरी करे, हलवा खाता है मौलाना। तो आपने यहाँ से लॉन्ग मार्च भी किया, आपने अदम एतमाद भी लाए, 1.25 साल नून लीग को बर्दाश्त भी किया, मगर जब भी इंतखाबात आते हैं तो पंजाब में एक किंग पार्टी आपके सामने खड़ी कर दी जाती है ताकि आपका रास्ता रोका जाए। ये लेवल प्लेइंग फील्ड यही तो नहीं है? आपका सवाल का तो बहुत शुक्रिया। वैसे आप सही कह रहे हो, हमने बहुत मेहनत किया इनको वज़ीर आज़म बनाने में। वक्त का ज़रूरत था, मुल्क के मफाद और कौमी मफाद के लिए बहुत कुछ करना पड़ता है, और वो वक्त की ज़रूरत था। और वक्त की क्यों ज़रूरत है? एक तो मुल्क भर में जो मुआशी बहरान, ख़ारजा सतह पे बहरान और सियासी जमहूरी बहरान था, उसमें हम बेहतरी ले आना चाह रहे थे, मगर साथ साथ हमारे ऐसे कुछ इश्यूज़ थे जो हम रिज़ॉल्व करवाना चाह रहे थे। आपको मालूम है कि ख़ास तौर पे सिंध के हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपोजिशन में रही है। हम मियाँ साहब का जो 2 तिहाई अक्सरियत दिलवाया गया 2013 के बाद, तब भी हम अपोजिशन में थे। खान साहब के दौर में हम अपोजिशन में थे। हमारे सूबे के हकूक़ पे डाके मारे जा रहे थे, वसाइल के लिहाज से हमें तंग किया जा रहा था, यहाँ तक कि हमारा NICVD और NICH को भी छीनने की कोशिश की जा रही थी। तो हमने उनके साथ होते हुए इस चीज़ का ज़रूर फ़ायदा लिया कि चाहे वो हमारा NICVD का हॉस्पिटल्स हो, वो वापस हमारे कब्ज़े में आ चुके हैं, चाहे वो हमारे सैलाब मुतासरीन को मदद दिलवाने की बात हो। उस सिलसिले में इसका फ़ायदा हुआ कि हम वफाक के हिस्से थे। वैसे उससे पहले भी 2020 में भी सैलाब आए थे, उस वक्त तो वफाक की तरफ से हमें बिल्कुल ही कुछ नहीं मिला। दूसरा जो सैलाब आए थे, लोग इस बात पे तबसरा तो कर सकते थे कि किस हद तक और क्या मज़ीद करना चाहिए था, मगर कुछ न कुछ इसका ज़रूर फ़ायदा हुआ कि हम ना सिर्फ वफाक में थे, मगर मैं उस वक्त
वज़ीर ख़ारजा था तो अपना ओहदा को मैं सही तरीके से इस्तेमाल करके पूरे पाकिस्तान के सलाब मुतासरीन के लिए एक्टिव हो सकता था। तो जहाँ तक नेशनल लेवल की बात है, वहाँ वो इश्यूज़ मैंने आपको बताए, जो लोकल इश्यूज़ हमने एड्रेस करना चाहा वो भी आपने बताए। जहाँ तक किंग्स पार्टी की बात है, वो ना सिर्फ पंजाब में, वैसे मुल्क भर में हर इलेक्शन में किसी न किसी सूरत में सामने आते हैं, मगर इंशाअल्लाह ताला जो अब अगले साल इलेक्शंस होने जा रहे हैं उसमें किंग्स पार्टी का वही हाल होगा जो हमने 2008 में किंग पार्टी का किया था। एक तरफ तो एमक्यूएम और नून लीग की सूरत में यहाँ कराची में आपके लिए मसला पैदा किया जा रहा है, दूसरी तरफ जेयूआई जो आपके इत्तेहादी रही है माजी में, वो लाड़काना में और कराची से बाहर आपका मुकाबला करने आ गई है, क्या कहेंगे? आके मुकाबला करे। वैसे मैं समझता हूँ कि मुस्लिम लीग नवाज़ और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का या मुहाजिर कौमी मूवमेंट का जो इत्तेहाद बना है वो हमें नुकसान कम और फ़ायदा ज़्यादा देगा। जहाँ तक मौलाना फैज़ुल रहमान की बात है, मौलाना फैज़ुल रहमान साहब की सियासत मुल्क भर में है, सिंध में भी है, बलूचिस्तान में भी है, पख्तूनख्वा में भी है, और हम इंशाअल्लाह ताला उनसे इंगेज करते रहेंगे और इलेक्शंस भी साथ भी लड़ सकते हैं, एक दूसरे के मुकाबले भी कर सकते हैं, उसमें कोई मसला नहीं। चेयरमैन साहब ये बताइएगा, आया ये जो आपकी मुस्लिम लीग नून की जेयूआई के दरमियान जो और आपके मतलब इलेक्शन के हवाले से बड़ी गर्मा गर्मी चल रही है, अगर आपके खिलाफ राशिद महमूद सोमरो ना खड़ा हो, मियां नवाज शरीफ के खिलाफ कोई और आपका कैंडिडेट ना हो, और इसी तरह फजल रहमान के सामने फैसल कुंडी साहब ना हो, तो क्या तस्वीर नहीं हो सकता, क्या एक इत्तेहाद की तरह पीडीएम की तरह आप चल सकते हैं, आगे नहीं चल सकते? वैसे तो जो आप सवाल कर रहे हैं वो पॉलिटिकल एडजस्टमेंट, सीट टू सीट एडजस्टमेंट और अलायंस की बात है। इस वक्त आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियालो का जो ज़ेन है वो तो आपके सामने है। खैबर से लेके कराची तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियालो के एक ही मुतालबा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तीर पे लड़े, हर कॉन्स्टिट्यूंसी से लड़े, मुकाबला करे, हम जीत सकते हैं। इलेक्शन में अभी कुछ रोज बाकी है, 1.5 महीना बाकी है, तो आपने जब अदम एतमाद के जरिए इमरान खान को हटाया था, एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से ऐलान किया गया था कि वो आज के बाद गैर सियासी हो जाएंगे। आप समझते हैं आने वाले इलेक्शन में वो गैर सियासी है? मेरा ख्याल में ये तो एक सफ़र है जो हम तो 3 नस्लों से ये जदोजहद कर रहे हैं, और आगे इंशाअल्लाह ताला हमारा मंजिल यही है कि सारे इदारे अपने दायरे में रह के काम करें। इसके लिए हमें मेहनत करना पड़ेगा, बहुत मेहनत करना पड़ेगा। इंशाअल्लाह ताला आखिर हम ये जो सियासी जदोजहद है इसमें भी हम कामयाब होंगे। चेयरमैन साहब मेरा सवाल ये है कि आपने किंग्स पार्टी का जिक्र किया है, तो क्या ये इस्तेहकाम पार्टी पंजाब में या खटक साहब की पार्टी केपीके में पीपल्स पार्टी के लिए किंग्स पार्टी साबित होने की कोशिश तो नहीं होगी? देखो, इस किस्म की जमातें को बनाने का मेरा ख्याल में एक गलत तासुर जाता है। एक तो किंग्स पार्टी का तासुर तो अपनी जगह, जो इससे पहले न्यूट्रलिटी का सवाल मुझसे पूछा गया, उसके बारे में जब इस किस्म के पार्टीज़ को पैदा किया जाता है तो गलत एक मैसेज जाता है, गलत एक तासुर जाता है अवाम में, सियासी हलकों में, पूरी दुनिया में। मगर साथ साथ मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान के अवाम में जो सियासी शऊर है वो इस हद तक अब भर गया है कि हर इलेक्शन में हमने ये देखा है कि जो बागी होते हैं अपने जमातों से, उनको इलेक्शन में इसका कीमत अदा करना पड़ता है। और अब जो लोग अपने जमातों से बेवफाई किए हैं, अब जब वो इलेक्शंस में जाएंगे उनको अंदाज़ा होगा कि पाकिस्तान के अवाम जब वो अपने नुमाइंदे को मुंतखब कर रहे हैं ना, तो उस वक्त वो चाहते हैं कि वो वफ़ादार हो, वो गैरतमंद हो, वो अपने जमातों के साथ मुश्किल वक्त में खड़ा हो। तभी उनको अंदाज़ा होता है कि अगर वो अपने जमात के साथ मुश्किल वक्त में खड़े हैं तो फिर वो अपने अवाम के साथ भी मुश्किल वक्त में खड़े होंगे, चाहे वो MQM हो या वो PTI हो।
اگر مشکل وقت میں اپنی جماعت کے ساتھ کھڑے نہیں تھے تو یہی وجہ ہے کہ الیکشنز میں ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. قومی مفاد میں ذکر کیا کہ قومی مفاد میں حکومت بنائی گئی تھی. اختر مینگل صاحب اس قومی مفاد کو کہہ چکے ہیں کہ جنرل باجوہ نے حکومت بنوائی تھی. کیا واقعتاً یہ بنوائی تھی اور کیوں قومی مفاد میں اس طرح کے فیصلے کرنے پڑتے ہیں؟ میں اس چیز پہ زیادہ اتنا ہی کہوں گا کہ جو اس وقت جنرل باجوہ صاحب خود اور ایک پیغام آیا تھا کہ ہم نیوٹرل ہے، وہ اسی نیوٹرل صورتحال میں ہم کامیاب ہوئے. اور جہاں تک جنرل باجوہ صاحب کی بات ہے، ہمارا عدم اعتماد کا 1-2 دن پہلے، اب یہ ریکارڈ کی بات ہے کہ جنرل باجوہ صاحب نے ہمیں تو بلایا تھا اور ہمیں کہا تھا کہ آپ اپنے عدم اعتماد واپس لیں اور ہم الیکشنز کرواتے ہیں خان صاحب کے لیے. تو اگر ہمیں مدد کر رہے ہوتے تو اس قسم کا ریکویسٹ میرے خیال میں ہمارے پاس نہیں آتا. کس سے؟ پاکستان پیپلز پارٹی کو پی ٹی آئی کے دور میں جعلی اکاؤنٹ کیس کا سامنا کرنا پڑا. پی ٹی آئی کا دور سے پہلے جو بھی تھا لیکن بنایا گیا کیسز. جی تمام تر چیزیں یقیناً سیاسی لوگوں کا ہاتھ نہیں ہوگا، کچھ اسٹیبلشمنٹ کا بھی ہوگا، لیکن آپ لوگوں کی جانب سے جس طرح مسلم لیگ نون کی طرف سے جنرل باجوہ جنرل فیس پر الزامات عائد کیے گئے، آپ کی طرف سے نہیں ہے کہ آپ ان کی طرف سے مطمئن؟ نہیں، اٹس ناٹ اباؤٹ مطمئن. ہم اس قسم کی سیاست نہیں کرتے، ہم عوامی سیاست کرتے. ہم نہیں سمجھتے کہ یہ مناسب بات ہے کہ جب میں اپوزیشن میں ہوں تو میں کسی ادارے کی طرف اشارہ کروں نام لے کے اور اپنا پاپولیرٹی اس بات پہ بھرانے کی کوشش کروں. چاہے ہم اپوزیشن میں تھے یا ہم گورنمنٹ میں، ہم ایک سیاسی لحاظ سے چلانا چاہتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ آپ اپنا سپیس آہستہ آہستہ گین کر سکتے ہیں سیاسی اداروں کے لیے، سویلین اداروں کے لیے، مگر جس طریقے سے یہ ایک روایت ڈالا گیا چند پنجاب سے تعلق رکھنے والے سیاستدانوں سے کہ وہ اپنا پسندیدہ آفیسر کے بارے میں زندہ آباد یا مردہ آباد کے نعرے لگانے شروع کر دیے تھے. میرا خیال میں یہ ایک بری روایت شروع کیا گیا پاکستان کی سیاست میں جو بڑھتا رہا اور اب رکنا چاہیے. ایک سیکنڈ صاحب یہ بتائیے گا کہ 8 کو الیکشن ہو رہا ہے یا سلیکشن ہو رہا ہے؟ کیونکہ یہ تو ہم نہیں کہہ سکتے کہ الیکشن ہو رہا ہے یا نہیں. انشاءاللہ 8 کو ہم الیکشن کروائیں گے. جمہوریت پہ یقین رکھتے ہیں، کیا پی ٹی آئی کو موقع دیا جائے گا؟ ان کو لڑنے کے لیے ٹف ٹائم دیں گے آپ؟ جمہوریت تو کا نام ہی یہی ہے کہ سب کے پاس یہ حق ہے کہ عوام کے سامنے آئیں اور عوام سے یہ ریکویسٹ کرے کہ ان پہ اعتماد کرے، ان کو ووٹ دے. جہاں تک پی ٹی آئی کی بات ہے، وہ تو کل تک جمہوریت میں یقین نہیں رکھتے تھے، نہ آئین میں یقین رکھتے تھے. تو اب ان کو یہ خیال آیا ہے کہ آئین بھی کوئی چیز ہے اور جمہوریت بھی کوئی چیز ہے. میرا خیال میں یہ پی ٹی آئی کی سیاسی سفر میں ان کے لیے ایک ٹیچبل مومنٹ ہے اور بہت کچھ سیکھنے میں ان کو اب ملے گا. آپ جب وزیر خارجہ تھے تو آپ نے افغانستان کا بھی دورہ نہیں کیا، اور اب جو نگرانوں نے جو ہارڈ پالیسی اپنائی ہے تو کیا وہ آپ کے ہی کچھ وہ مطلب اس کو اپنایا ہے یا پھر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ نگران یہ جو درست ہے؟ دوسرا یہ سر، پی ڈی ایم جب تھی تو اس وقت بھی اسٹیبلشمنٹ یہی تھی جو آج ہے، اس میں اور اس وقت میں کیا فرق دیکھ رہے ہیں آپ؟ جہاں تک افغانستان کے حوالے سے جو ہمارا پالیسی ہے، جب پی ڈی ایم حکومت تھی ہمارے اعتراضات تھے، ہمارا شکایتیں تھے، لیکن ہم انگیج رکھتے تھے. افغانستان تو میرا جو منسٹر آف اسٹیٹ ہے ربانی کھر صاحبہ، وہ خود پہنچی تھی یہاں پاکستان میں. ہم نے اسلام آباد میں نہ صرف پاکستان اور افغانستان کے درمیان ایک ڈائلاگ رکھا مگر ایک ٹرائی پارٹائی ڈائلاگ بھی رکھا جہاں ہم چین کا وزیر خارجہ اور افغان کا وزیر خارجہ بھی ہم ساتھ تھے تاکہ ہم اس قسم کے مسائل کو ساتھ مل بیٹھ کے اس پہ تبصرہ بھی کر سکتے تھے، ایک دوسرے کے سامنے اپنے شکایتیں رکھ سکتے تھے. میرا خیال میں مزید انگیجمنٹ کا تو ضرورت ہے. جہاں تک آج کی پالیسی ہے مجھے اس میں وہ کلیئرٹی نظر نہیں آ رہا. ہمیں میرا خیال میں افغانستان کے جب ہم
بات کرتے ہیں تو سختی ہمیں طریق طالبان پاکستان کے ساتھ کرنا چاہیے، سختی ہمیں دہشت گردوں کے ساتھ کرنا چاہیے۔ میں جو یہ اب جو حملے کر رہے ہیں ہمارے ادارے پہ، ہمارے پولیس انسٹیٹیوشنز پہ، ان کے پیچھے جانا چاہیے، اور عوام میں اور دہشت گردوں کے درمیان ایک فاصلہ ہونا چاہیے، ایک ہمیں درار پیدا کرنا چاہیے۔ اور اگر ہر جگہ سختی ہوگا تو شاید اس ٹارگٹ پہ آپ مشکل سے آپ اس ٹارگٹ پہ عمل درآمد کر سکیں گے۔ یہ بتا دیجیے گا چیئرمین صاحب، نون لیگ نے سندھ میں ایک بیوروکریٹ کو سندھ کا صدر بنایا جس نے ماضی میں پیپلز پارٹی پر آپ کے والد صاحب پر مقدمات درج کیے ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں جو مقدمات درج اس وقت کیے گئے وہ جنہیں آج عہدہ دیا گیا، یہ سارا کیا چکر؟ میرا خیال میں اس سے یہ تو پیغام جا رہا ہے اس فیصلہ سے کہ تب بھی وہ ساتھ تھے اور آج بھی وہ ساتھ تھے، تو شاید پھر پاکستان پیپلز پارٹی کو اس بات پہ سوچنا چاہیے کہ جو ہم کہتے تھے کہ عمران خان صاحب نے صدر زرداری کو، فریال تالپور صاحبہ کو جیل بھیجا، تو ضرور خان صاحب کے دور میں جیل بھیجا گیا، لیکن کیس بنانے والا تو آج نون لیگ کا صدر ہے۔ اچھا یہ بتا دیں کہ لاڈلے پیدا کرنے کا جو عمل تھا وہ اب ختم ہو گیا ہے؟ کے حوالے سے جو اس وقت پالیسی جاری ہے، بے دخل کیا جا رہا ہے افغانیوں سمیت جو غیر ملکی غیر قانونی طریقے سے یہاں پہ رہ رہے ہیں ان کو واپس جو بے دخل کیا جا رہا ہے، پیپلز پارٹی کا کیا؟ دیکھو، پاکستان پیپلز پارٹی قانون کا عمل درآمد کا مخالفت نہیں کر رہی، مگر پاکستان پیپلز پارٹی ہیومن رائٹس پہ بڑا شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے ہمیں ہیومن رائٹس کا خیال رکھنے کا سبق سکھایا ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ اگر کسی کو واپس جانا ہے افغانستان تو اس کو عزت کے ساتھ ہمیں بھیجنا چاہیے اور ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ اس لیے ہمارا ایک سنگین ایشو ہے، ایک سیریس ایشو ہے جہاں تک طریق طالبان پاکستان کی سوال ہے، جہاں تک ان دہشت گردوں کی گروپس کا سوال ہے، اور میں چاہوں گا کہ افغانستان کے عوام ہمارے ساتھ ہو، ہمارے ساتھ مل کے ان قسم کے گروپس کا مقابلہ کریں۔ اچھا یہ بتا دیں چیئرمین صاحب کہ ہمیشہ یہ روایت رہی ہے کہ کنگز جماعتیں بناتے رہے ہیں اور لاڈلے پیدا کرتے رہے ہیں ہمارے اسٹیبلشمنٹ، کیا جو ملک کی موجودہ صورتحال ہے، اب پہلے بھی ایک اعلامیہ جاری ہو گیا تھا کہ اب جو ہے نا فوج کا سیاست سے بالکل تعلق ختم ہو گیا، کیا آپ کی جماعت پیپلز پارٹی مطمئن ہے کہ آگے چل کر کوئی نیا تجربہ نہیں کیا جائے گا؟ جمہوریت کو ڈی ریل کرنے کی کوششیں اب ختم ہو چکی ہیں، آگے بھی کیا اس جہاں تک جمہوریت ڈی ریل کرنے کے سوال ہے، میرے خیال میں 18ویں ترمیم نے ہمیشہ کے لیے وہ دروازے بند کیے ہیں جو جمہوریت کو ڈیریل کرنے والی بات ہے۔ جہاں تک لاڈلا کی سیاست ہے اور سلیکشن ہے، میرا خیال میں اس کے لیے ہمیں مزید جدوجہد کرنا پڑے گا تاکہ یہ روایت کو ہمیشہ کے لیے ختم کیا جائے اور پاکستان کے عوام پہ بھروسہ کیا جائے، پاکستان کے عوام پہ یہ اعتماد کیا جائے کہ وہ خود فیصلہ کرے کہ کس کو وہ اپنا وزیر اعظم منتخب کرنا چاہتے ہیں۔ جواب دے دیے گا چیئرمین پی ٹی آئی کو آپ کہاں دیکھ رہے ہیں الیکشن میں، اور الیکشن کے بعد کہاں دیکھ رہے ہیں؟ چیئرمین پی ٹی آئی کو اب دیکھتے ہیں کہ الیکشن میں کیا ہوتا ہے۔ چیئرمین صاحب اس وقت جو ہے لاڈلا کون ہے؟ تھینک یو۔